औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पर न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे कि अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बड़ी शूरत दी जाए, सुख सुकून और से तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। हम लो जी राशिदा मलक को और फ़ाखरा और नासरा को उनकी औकात दिखाने के लिए उनकी भतीजी आ गई और उन्होंने आके लगा दिया ऐसी पोस्टें जो लोगों को पता चल गया कि असल इनकी हकीकत क्या है। जो हमने देखा इनकी वालदा साहबा के घर जो मिलाद पाक हुआ, जहाँ बेटों को नहीं लिपटाया गया, ना बेटियाँ, एक मुझे तो एक वो भी नहीं नज़र आई। कहते हैं वो जो भांजी है जिसका नाम पटाखा हमारी मलकानी जी ने रख दिया, क्योंकि इनकी लड़ाइयाँ देखी थी राशिदा मलिक और फ़िज़ा की बातें। तो बेटा भी कहते हैं जी दुबई से आया, ना उसको मुंह लगाया, ना उसकी जो बेटी जिसकी ये रीलें बनवाया करती थी फ़ाखरा अपनी भतीजी और भांजी के साथ, तो भी कह रहे हैं जी उसने बहू बनाने की अनाउंसमेंट तो नहीं की, लेकिन आपके सामने वो कभी कपड़े ख़रीद ली होती, कभी कुछ दिखा रही होती, लेकिन जी इन्होंने आपस में बहनों ने भी एक दूसरे को मुंह नहीं लगाया और भाइयों को भी बिल्कुल मुंह नहीं लगाया। तो कह रहे हैं जी जहाँ भाई दो रहते हैं वहीं अम्मी और अब्बू ने घर बनाया। तौबा मेरी या अल्लाह ताला माफ़ करे। बुज़ुर्ग वालदैन है और उन्होंने घर अलग बनाया और माशाल्लाह से इतना खूबसूरत उन्होंने घर बनाया। अल्लाह ताला उनको रहना नसीब करे। तो क्या एक बेटा और बहू साथ नहीं रह सकते थे? तो ऐसी होती हैं बेटियां। करे जी बात है जिन्होंने ना खुद रहना होता है और भाभीियों को इतना बिल्कुल रुसवा करना होता है कि वो भी ना खुद तड़फाती है ना कि वो फिर कहती है तुसी की ਤੁਹਾਡਾ माँ पियो भी नहीं, क्योंकि वो सगी खाला की बेटी थी। बताएं बात करें ना जो हाँ जी, जिसके साथ लेके तड़ा तड़ा जबान चलाई थी, तो तूने कमी की थी ना, इसीलिए लेके आए थे कि तुम अब मेरे माँ बाप की खिदमत करोगी, ये करोगी, वो करोगी। बंदा पूछे भी तुमने अपने शोहर की खिदमत नहीं की और भाभी से कर रही हो रिस्पेक्ट के, वो तुम्हारे माँ बाप की करेगी, ऐसी बात है ना। बिल्कुल। अच्छा यहाँ कुछ लोग मतलब कि अब ये हो रहा है कि जब इसका ऑपरेशन हुआ था ना तो इसकी बहनें नहीं आई थी और इसकी भाभी आई थी। तो इस वक्त इनकी बेटी ने ये पोस्टें लगाई थी कि अपनों से तो गैर ही अच्छे। देखे भाभी और भाई भी गैर नहीं होते, अगर देखा जाए ना तो उधर आपकी भाभी गैर होती है, उधर बहनों ही गैर होता है। तो बहनें आपकी अगर अपनी है ना तो भाई उससे भी ज़्यादा अपने होते हैं। तो वो भी गैर तो नहीं थे। बहन आती तो बहनों ही को साथ लेके आती है और भाई आता तो वो भाभी को लेके आता। लेकिन इनके लिए रिश्ते शोहर का नहीं है, अपने शोहर का रिश्ते की कोई अहमियत नहीं है। तो फिर आगे भाभीियों की और बहनों की क्या होनी है। तो वो पोस्टें लगाई गई कि जी बहनें नहीं हैं। बहनों को तो पता नहीं क्या तकलीफ़ हो गई है। राशिदा का आगे निकलना इनको पसंद नहीं आया, बेटियों का माँ के साथ सपोर्ट करना इनको पसंद नहीं आया। पता नहीं जी ये इतनी दुश्मन क्यों बनी है। अल्लाह ताला हिदायत दे ऐसे लोगों को जो अपनों के नहीं है, तो वो लोगों के कैसे हो सकते हैं। तो काफ़ी इनकी हो रही है छितरौल है। हमारी जितनी मतलब कि हैं मेरी कुलीग्स जितनी रिएक्शन वाली हैं सब यही कह रही हैं जी ये हमारी इन्फ्लुएंसर है। तो ये क्या इन्फ्लुएंस कर रही हैं, क्या लोगों को सिखा रही हैं, सिवाय इसके कपड़े, सिवाय इसके मेकअप, सिवाय इसके गंद मंद, इसके अलावा ये कुछ नहीं लोगों को सिखा रही। ये रिश्तों को भी चलना सिखाएं। तो जो औरतें अपने शोहरों को साथ नहीं चलने दे रही, जो अपनी बेटियों को औरतें ये सिखा रही हैं कि कमाओ ज़रूर लेकिन वो पैसा संभाल के रखो, शोहरों के भी नहीं काम आना चाहिए। और जब आप कमाने वाली हो जाएं तो फिर आप उस पैसे को हवा न लगने दें और मियों को मारो छितर उनको निकाले थे। मेरा बेटा आज मैं ना से बात कर रही थी, रिएक्शन दे रही थी और सबको पता है पाशा मेरा बेटा ना, और अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र मेरे पाक परवरदिगार का कि वो अच्छी जगह पे जॉब करता है जहाँ बहुत पढ़े लिखे लोग होते हैं, ऑफिसर लोग होते हैं और वो खुद भी माशाल्लाह से पढ़ा लिखा है। तो वो बात कर रहा था कि मम्मा आप देखें जो शोहर होता है ना, मैं और बीवी बात कर रहे थे कि मर्द कितना हौसलामंद होता है। वो पूरा महीना मेहनत करता है, पैसा कमा के लाता है और अपनी ज़ात के लिए वो कुछ भी नहीं रखता। वो अगर कुंवारा है तो वो अपनी माँ बहन भाइयों के लिए वो पैसा दे रहा होता है कि आप पकड़े राशन लाएँ, ये करें वो करें, मतलब हर आसाइश। और जब वो शादीशुदा हो जाता है तो वो अपनी अगर माँ बाप है, नहीं तो बीवी है, बच्चे हैं, तो उनके लिए वो कह रहा होता है कि इनको खुशी मुयस्सर आ जाए, हम नए कपड़े बनाओ ना बनाओ। क्योंकि हमारे ख़ानदान के मर्दों ने यही कुछ किया है कि उन्होंने कपड़े थोड़े बनाए, जूतियाँ, मतलब जो कोई बात नहीं मैं यही जूता पहन लूँगा, खैर वो मेरा फलाव सूट नहीं पड़ा तो मैं वही पहन लूँगा, कोई बात नहीं है, चल मेरे एक दो सूट एक ऐसे रख लें
کہ جو کہیں شادی کہیں جانا، کیونکہ ہم لوگ میڈیم طبقہ سے بھی بہت نیچے ہیں، سیدھی سی بات، ہم جھوٹ کوئی نہیں بولتے. باقی جو مرد ہے جنہیں جو امیر ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا تو وہ عورتوں سے بھی زیادہ کرتے ہیں. تو وہ میرا بیٹا کہتا ہے کہ جب عورت کماتی ہے تو وہ کہتی ہے سب سے پہلے مرد نو پھڑو ٹھڈے مارو تو انہوں باہر کاٹ دو. اور یہی بات ہے. اور یہ بات کہاں سے عورتوں نے سیکھی ہے؟ سوشل میڈیا سے. عورتیں تو بڑی پرانی جابس کرتی تھی. میری بہن کو 30 سال ہو گئے ہیں، وہ اب سینئر اسٹاف کیا، وہ ٹیوٹر سسٹر ہیں، وہ پڑھاتی ہیں نرسوں کو. تو الحمدللہ ڈاکٹریں دیکھ لیں، پروفیسریں دیکھ لیں، جہاز اڑاتی ہیں ہماری جتنی پائلٹ ہیں. تو کبھی آپ نے یہ ایکٹریس ہے وہ بھی سوشل میڈیا پہ ہی تھی، وہ بھی شوہروں کو چھوڑ جاتی ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ کسی عورت نے اگر وہ مرد سے زیادہ بھی کما رہی ہے تو اس نے مرد کو ٹھڈا مارا ہو. ہاں خدا نخواستہ گھر خراب ہو گیا، کچھ ایسا مسئلے مسائل ہوئے، لیکن یہ نہیں ہے کہ عورت زیادہ کما رہی ہے تو وہ شوہر کو گھر سے نکال دے گی. یہ سوشل میڈیا نے اگر لوگوں کے گھروں میں روٹی آسان کی ہے نا، تو ساتھ میں عورتوں کو اتنا کو بے حیا کر دیا نا، عورتوں کو اتنا مطلب آگے کر دیا ہے نا کہ کھلے لگامے کہ دل کرے تو مرد کو گھر میں رہنے دو، دل کرے تو بالکل بھی نہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں جی. تو ان کی اب آ گئی اب بھتیجی، کیونکہ لوگ پوچھ رہے تھے کہ نہ وہ بھائی نظر آ رہا نہ وہ بھابھی نظر آ رہی. وہ بھتیجی جس کو فاخرہ یوز کیا کرتی تھی، تو اس بھتیجی نے بھی ایسی پوسٹ لگا کے تو وہ کیا ہے. ہاں تو اس نے یہی کہا کہ اس طرح مطلب کہ اوقات نظر آتی ہے کہ اپنے جو ہوتے ہیں کچھ اپنے غیروں سے بھی مطلب کہ بدتر ہوتے ہیں، کہ جو وہ یوز کرتے ہیں اور بعد میں لوگوں کو اس طرح کرتے ہیں کہ مطلب جس طرح انہوں نے اپنی بھتیجی کے ساتھ کیا ہے. کریں گی بات، آپ دیکھتی ہوتی ہوں گی ان کو. تو یہ پھر ہوتا ہے کہ کبھی انہوں نے اوقات دکھائی کہ ان کی بیٹیوں نے اپنی مطلب کہ خالوں کو ان کی اوقات دکھائی اور بتایا کہ ان سے اچھی تو ماموں اور ممانی ہیں. اور آج جو اسی بھتیجی کے ساتھ انہوں نے کیا تو اس نے پوسٹ لگا کے ان کی اوقات دکھا دی. تو یہ ہیں ہماری کچھ ایسی انفلوئنسر جو لوگوں کو برباد کرنے کا انہوں نے لے لیا ٹھیکہ. تو کریں بات، صرف میک اپ اور کپڑوں کے علاوہ کچھ بھی اچھا نہیں دکھا رہی ہے. بالکل ایسا ہی ہے، بس کسی چیز کی پروموشن کر دی، کپڑے کو دکھا دیے، میں میک اپ دکھا دیا، کیئر کرتی ہوں، کیسے کرتی ہوں، فیس کیئر کیسے کرتی ہوں، بس یہی دکھا رہی ہے. گھر گرہستی یا کوئی اچھا کام نہیں دکھا. اچھا میں نے ان کی ریل دیکھی جہاں یہ ماں بیٹیاں فل ننگی بغیر دوپٹوں کے میک اپ کرتی دکھا رہی ہیں، بیٹیاں بھی اور ماں بھی. اور یہ ماں باپ کے گھر جا کے چادریں کر کے بیبیاں بن کے لپٹ کے تو بیٹھ گئی ہیں ادھر. تو جی ادھر پھر انہوں نے وہ ایک ولاگ بنایا ہے. تو ادھر بھی کوئی آپ کے مامے چاچے آپ کے گھر میں تو نہیں بیٹھے ہوئے تھے، ادھر بھی تو لوگ ہی آپ کو دیکھ رہے تھے. تو ادھر بھی ادھر اتنی حاجر میدہ بن کے بیٹھنے کی کیا ضرورت تھی. تو یہ ہیں وہ عورتیں جو مطلب کہ اپنی زندگی کو نا دو راہیں پہ لا کے کھڑی کیا ہوا ہے ان لوگوں نے. تو یہاں جو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جو ان کی بڑی بیٹی ملائکہ وہ ان کی سگی بیٹی نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. سگی بیٹی ہے تو وہ باپ کو چھوڑ کے تو ٹھڈا مار کے وہ بھی ماں کے ساتھ جڑ کے بیٹھ گئی ہوئی ہے. اگر وہ ستیلی ہوتی تو وہ باپ کے ساتھ کھڑی ہوتی کہ میرے باپ کے ساتھ تم لوگوں نے کیا کیا ہے، کہ اس بیچارے کو برباد کر کے اب اس کا بالکل بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. پتہ ہی نہیں ہے وہ کدھر ہے تو کدھر نہیں ہے. تو یہ انہی کی سگی ہیں، انہی کی چہیتی ہیں اور انہی کے نقش قدم پہ وہ چل رہی ہیں. تو دیکھ لینا ان کی ساری جو حرکتیں آپ لوگوں کے سامنے ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ پھر اب بھتیجی ان شاء اللہ تعالیٰ کرے گی ان کو ننگا، کیونکہ پھر اللہ پاک بھی اتنی دیر پردہ ڈالتا ہے جتنی دیر تک پردہ کسی کا رہ سکتا ہو. تو اب یہ بھتیجی کو جس طرح انہوں نے بھابھیوں کو رسوا کیا، ذلیل و خوار کیا، جگہ جہاں ان کا دل کیا، تو پھر بھابیاں چپ کر سکتی تھی، بھتیجیاں نہیں کریں گی. کیونکہ بھتیجیاں جو ہیں وہ انہی کے بھائیوں کی بیٹیاں ہیں اور انہی کا خون ہے. کہتے ہیں نا ماما تھی آپ کو آپ کو بھتیجی دی کو ذات، کیونکہ وہ اسی دادا کی وہ پوتیاں ہوتی ہیں اور اسی باپ کی وہ بیٹیاں ہوتی ہیں. تو اب یہ ان قریب دیکھے کہ ان کی بھتیجی ان کے ساتھ کیا چھکے چھڑانے والی ہے. جس طرح جو بھابھی ہے نا فضا پٹاخہ، وہ بھی بہت آگے کی ہے، وہ بھی پیچھے نہیں ہے. تو اب دیکھنا یہ جو بنی ہوئی ہے نا وہ بہت چھوٹی سی جو ہے چھوٹی سی ہے نازک سی، ہاں وہ ان کی خالہ کی بیٹی ہے نا جس کو لے کے آئے تو اس کی بےزتی کر رہی تھی کہ ہم لوگوں نے جب تمہاری ماں سے رشتہ لیا تھا تو یہی کہا تھا کہ ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں. ہاں تو یہ ہمیں کسی چیز کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس آپ نے نا ہمارے ماں باپ کا خیال رکھنا ہے.
तो वही बात आ गई कि ऐसी शोहरा का भी ख्याल नहीं रखना, ससुराल तो बड़ी दूर है, तुझे साढ़े माँ बाप का ख्याल रखना। तो जी ऐसी औरतों की भाभियाँ बड़ा कुछ सीखती हैं, जो इनकी भाभियों ने सीख लिया। मिलते हैं जिन्हें वीडियो में, अपना ढेरों ढेर से याद रखिएगा, रखिएगा दुआ में, आप हमें भी याद, आप हमारी दुआ में है, हमारे साथ होते हैं।